बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन व नाज़रीन, आज आपके सामने कुरान मजीद की पहली सूरतुल फातिहा, उसका मुख्तसर तारुफ़, उसकी अज़मत और शान और फ़जीलत के बारे में मुख्तसर आपके सामने बयान किया जा रहा है। इसको ज़रूर मुकम्मल सुने और इसके ऊपर अमल भी करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सामाईन ज़ी वक़ार, सूरह फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है और इसके मुख्तलिफ़ नाम हैं। इसका एक नाम है फातिहतुल किताब, क्योंकि इस सूरत से कुरान मजीद का आगाज़ होता है। जब हम कुरान मजीद खोलते हैं तो कुरान का इफ्तिताह इस सूरत से हुआ, इसलिए इसको फातिहतुल किताब कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने फातिहतुल किताब को नहीं पढ़ा उसकी नमाज कामिल नहीं हुई। यानी नमाज मुकम्मल करने के लिए ज़रूरी है कि उसके अंदर सूरह फातिहा को पढ़ा जाए। एक और हदीस पाक में है, ला सलाता लिमन लम यक़रा बिउम्मिल कुरान। यानी जो नमाज है ये कुरान मजीद में ये जो नमाज है ये सूरह फातिहा के बग़ैर, उसकी तिलावत के बग़ैर मुकम्मल नहीं होती। वो नमाज कामिल ही नहीं जिसके अंदर सूरह फातिहा न पढ़ी जाए। दूसरा इसका नाम है उम्मुल कुरान। कहते हैं बुनियाद को, किसी भी चीज़ के मकसूद को और उसकी असल को कहते हैं। इसलिए माँ को जो है वो का लफ्ज़ दिया गया, क्योंकि माँ एक ख़ानदान की असल होती है, बुनियाद होती है। अगर माँ ना हो तो औलाद नहीं हो सकती। तो वालदा जो है वो घर की बुनियाद है, इसी तरह इसको उम्मुल कुरान कहा गया। और ये अहादीस से साबित है। और ये भी याद रहे कि पूरे कुरान का मकसूद चार चीज़ों पर जो है, चार चीज़ों को साबित करता है। पूरे कुरान का सबूत जो है मकसूद, एक ये है कि उलूहियत, कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात और सिफ़ात का ज़िक्र है। दूसरा मर कर दोबारा ज़िंदा होना। तीसरा नबुव्वत और चौथा कज़ा, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से और उसकी कुदरत को बयान किया गया है। तो ये चार चीज़ें, उलूहियत, दूसरा मरकर दोबारा ज़िंदा होना, तीसरा नबुव्वत और चौथा कज़ा। अब देखें सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली ही सूरत में चारों चीज़ों को बयान फरमा दिया। शायद ही कोई ऐसी सूरत और हो जिसके अंदर ये चारों चीज़ें मौजूद हों। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम को जब आप पढ़ते हैं तो इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत और उलूहियत और उसकी तारीफ़ मौजूद है। यानी सब तारीफ़ें उसी रब्बुल आलमीन के लिए जो जहानों का पालने वाला है, जो रहमान और रहीम है। अगली आयत में मालिक यौमिद्दीन, जो यौम जज़ा का मालिक है। इस सूरत में, इस आयत में जो है वो मर कर दोबारा ज़िंदा होना और क़यामत के दिन पर ये आयत दलालत करती है। जब हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दोबारा पेश होंगे तो मालिक यौमिद्दीन, यौम जज़ा का मालिक है। उस वक़्त अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने जब हम पेश होंगे तो यकीनन ये हमारे मर कर दोबारा और ज़िंदा होने पर ये आयत इसको वाज़ेह करती है। तीसरा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये जो आयत है, ये आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन की क़ज़ा और कुदरत पर जो है वो दलालत करती है कि यानी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त के बग़ैर कोई काम नहीं कर सकते। हम उसी की इबादत करते हैं और उसी से मदद मांगते हैं और उसकी मदद के बग़ैर हम नहीं चल सकते। यानी ये आयत मुकम्मल तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत और उसकी ताकत और उसकी जलालत को वाज़ेह कर रही है। आगे जो है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये आयत नबुव्वत को वाज़ेह कर रही है। याद रहे जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ भी हो गई, उसकी जलालत और किबरियाई भी जब बयान हो गई, फिर उसके बाद एक बंदा क्या कहता है, या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा इनाम हुआ। तो इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? तमाम अंबियाए कराम हैं। हालांकि अल्लाह के वली भी इनाम याफ्ता हैं, सहाबाए कराम भी इनाम याफ्ता हैं, आले बैत अतहार भी जो है वो इनाम याफ्ता लोगों में से हैं। लेकिन जो अल्लाह के नबी हैं वो सबसे ज़्यादा इनाम याफ्ता लोग हैं, जिनके ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे बड़ा करम किया, जो गुनाहों से हर चीज़ से पाक है, मासूम अनिल ख़ता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत को
ام القرآن بنایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ام القرآن ارشاد فرمایا۔ تو یہ چاروں چیزیں اس کے اندر موجود ہیں جس کی وجہ سے اس کو ام القرآن کہا گیا۔ ایک اس کا نام ہے سورۃ الحمد، اس میں اللہ رب العالمین کی تعریف ہے، اور جو حمد و ثنا ہوتی ہے اللہ کی تعریف جس چیز میں اسے حمد کہا جاتا ہے۔ اس صورت میں اللہ رب العالمین کی تعریف ہے، حمد ہے، اس لیے سورت کو سورۃ الحمد بھی کہتے ہیں۔ اور اکثر صورتوں کے نام اس وجہ سے رکھے گئے ہیں کہ جس چیز کا ذکر اور صورت کے اندر موجود ہو۔ مثال کے طور پر سورہ اخلاص ہے، اس کو سورہ توحید بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں اللہ رب العالمین کی توحید کا اعلان کیا گیا ہے۔ سورۃ البقرہ کو اس لیے بقرہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک گائے کا ذکر ہے، اور بقرہ عربی میں گائے کو کہتے ہیں، اس لیے سورت کو سورۃ البقرہ کہا گیا۔ تو اس سورت کو سورۃ الحمد کہتے ہیں کیونکہ اس میں اللہ رب العالمین کی حمد بیان کی گئی ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورۃ الحمد بھی ہے۔ اس کا ایک نام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الشفا، یہ سورت شفا بھی ہے۔ اور حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، بلکہ آپ سے ایک روایت ہے کہ ایک شخص پر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا، وہ بیمار تھا، اس کو بھی مرض تھا، تو آپ نے اس کے اوپر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کی، اللہ رب العالمین نے اسے شفا عطا فرما دی۔ تو سورہ فاتحہ یہ شفا بھی ہے۔ اس طرح اس سورت کا نام ایک سورت الدعا بھی ہے، سورت الصلاۃ بھی ہے، اور دیگر جو ہے اس کے بہت سارے نام ہیں۔ اور حضرت ابو سعید بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، دوران نماز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے آواز دی، حضور علیہ السلام نے اپنی پیاری آواز سے مجھے بلایا، کہتے ہیں میں نماز پڑھ رہا تھا تو میں نماز کی وجہ سے میں حضور کی خدمت میں حاضر نہ ہو سکا، تو جب میں بعد میں حاضر ہوا تو حضور علیہ السلام نے فرمایا تم لیٹ کیوں ہوئے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہا تھا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کیا تم نے یہ آیت نہیں پڑھی استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، جب تمہیں اللہ اور اس کے رسول بلائیں تو فوراً آ جاؤ۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس دیر ہو گئی۔ حضور نے فرمایا تمہیں میں ایک عظیم سورت کی تعلیم دیتا ہوں۔ حضرت ابو سعید بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور علیہ السلام نے یہ آیت سورت مجھے پڑھ کر سنائی، الحمدللہ رب العالمین، یہ آیت آپ نے حضور نے پڑھی، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ قرآن مجید کی عظیم سورت ہے، سورہ فاتحہ۔ اب ذرا دیکھیں کہ یہ شفا، یہ جو ہے دعا، یہ چیزیں ہمارے گھر میں موجود ہیں۔ آج ہر گھر کے اندر کوئی شاید ہی مسلمان ہوگا جس کے گھر میں قرآن نہ ہو۔ ہر گھر کے اندر قرآن پڑھا ہے، اس کے گھر میں خود ایک ڈاکٹر موجود ہے، طبیب موجود ہے، شفا موجود ہے، لیکن وہ دوسروں کے دروازے کھٹکاتا ہے، دوسروں کو کہتا ہے کہ جی میری مدد کرو، دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، لیکن یہ رزق، یہ شفا، یہ اللہ رب العالمین کا انعام ہمارے گھروں کے اندر موجود ہے۔ یہ نسخہ کیمیا ہے، یہ نسخہ کیمیا جس کو جو ہے وہ شاعر کہتے ہیں کہ یہ نسخہ کیمیا ہے، اللہ رب العالمین نے یہ اللہ نے ہمیں جو ہے وہ مہربانی کی کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے ان کو یہ تحفہ دیا، حضور علیہ السلام کے اوپر یہ قرآن نازل کیا، اور آج ہر گھر کے اندر موجود ہے۔ اس کو پڑھیں اور اس سے شفا بھی حاصل کریں، اس سے دعا بھی حاصل کریں، اور اس سے فیض بھی لیں، اور پھر اس کے اوپر عمل بھی کریں، اور انشاءاللہ برکتیں بھی حاصل ہوگی۔ قرآن کو جو ہے وہ گھروں میں سمیٹ کر نہیں، سنبھال کر نہیں، بلکہ پڑھنے کے لیے قرآن کو گھر میں رکھیں، صبح شام اس کی تلاوت کریں، اللہ رب العالمین برکت نازل فرمائے گا۔ والسلام۔